अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम समाज और मैं हूं मुनीबा मज़ारी। उम्मीद है आप लोग जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। बॉन्डेड लेबर का लफ्ज़ आपने बहुत दफ़ा सुना होगा, लेकिन ये सिर्फ लफ्ज़ हमें कागज़ों में नज़र आता है, हमें आर्टिकल्स में नज़र आता है, मगर हम ये जानने से कासिर हैं कि आजकल भी अगर हम देखें तो इसको मॉडर्न स्लेवरी कहा जाता है। ईंटों के भट्टों पर जो छोटे छोटे बच्चे काम करते हैं, उनकी फैमिलीज नस्ल दर नस्ल गुलामी की चक्की में पिस रहे हैं। अगर हम देखें तो अराउंड 40 to 45 लाख मजदूर, 40 लाख से ज़्यादा मजदूर ईंटों के भट्टों पर दिन रात काम करते हैं और उनका कसूर सिर्फ गुर्बत है। जो भट्टा मालिकान हैं वो ये जानते हैं कि ये लोग गरीब हैं और जब उनको कर्ज दिया जाता है सूद के साथ और वो अदा नहीं कर पाते तो पूरी ज़िंदगी के लिए उनके ख़ानदान नस्ल दर नस्ल उन भट्टा मालिकान के ग़ुलाम बन जाते हैं। ये है बॉन्डेड लेबर, मॉडर्न डे स्लेवरी। आज हम तरक्की की जितनी बातें कर लें कि हम बड़े तरक्की याफ्ता है, हम बहुत मॉडर्न हैं, हम बहुत पढ़े लिखे हैं, हमारे यहाँ अगर 40 लाख से ज़्यादा मज़दूर ग़ुलाम हैं तो वो सिर्फ 40 लाख मज़दूर नहीं, वो 40 लाख ख़ानदान हैं। कौन आज़ाद कराएगा उनको? चंद पैसों के इवज़ किस तरह कोई भी शख्स गिरवी रखवा दिया जाता है, उसकी ज़िंदगी, उसकी नस्लें तबाह हो जाती हैं। पाकिस्तान में बॉन्डेड लेबर आज भी हो रहा है, हालांकि 1995 के अंदर इसको बैन कर दिया गया था, मगर क्यों होता है आज भी? कौन है इसका जिम्मेदार और क्यों नहीं हम रोकते? मैं हमेशा एक बात कहती हूँ कि जहाँ अंधेरा होता है वहाँ कहीं ना कहीं रोशनी की एक किरण ज़रूर होती है। और इस लम्हे अगर मैं बात करूँ बॉन्डेड लेबर की या चाइल्ड लेबर की, तो उम्मीद की एक किरण एक ऐसी खातून है जिन्होंने ये बीड़ा उठाया कि मैं इन बच्चों और इनकी फैमिलीज़ को आज़ाद कराऊंगी। मैं नहीं जानती उसके पीछे इंस्पिरेशन क्या है, वो मैं इनसे पूछूंगी, मगर ये मेरे लिए बहुत बड़ी इंस्पिरेशन है। ये उन सब के लिए इंस्पिरेशन है जो इंसानियत पे बिलीव करते हैं। आपको खुद मजदूर होना हो ये ज़रूरी नहीं है कि आप किसी दूसरे मजदूर की तकलीफ़ को महसूस करें। ऑल यू नीड टू बी इज़ अ ह्यूमन। मेरी मेहमान, इनका दुनिया में बहुत नाम है और मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि जब तक बाहर के लोग हमारे हीरोज़ को एक्सेप्ट नहीं करते, हमें अंदाज़ा नहीं होता कि हमारे इस समाज में हीरोज़ मौजूद हैं। मेरी मेहमान है सैयदा ग़ुलाम फ़ातिमा, जो आज तक 85,000 से ज़्यादा मज़दूरों और उनकी फैमिलीज़ को आज़ाद करा चुकी हैं बॉन्डेड लेबर से। जनरल सेक्रेटरी हैं बॉन्डेड लेबर लिबरेशन फ्रंट पाकिस्तान की। आइए सैयदा ग़ुलाम फ़ातिमा से बात करते हैं जो लाहौर से आई हैं स्पेशल इस शो के लिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। बड़ा मुश्किल टॉपिक है और मुझे इस पर बात करते हुए दुख भी होता है, गुस्सा भी आता है, क्योंकि ये कहना बहुत आसान है कि जो भट्टा मालिकान है ना वो जुल्म कर रहे हैं। हम वो जुल्म होता देख रहे हैं तो हम भी उस जुल्म में बराबर के शरीक हैं। आपको किस चीज़ ने, किस वाक़े ने इंस्पायर किया कि आप उनकी आवाज़ बनी जिनकी आवाज़ कोई नहीं सुनता? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं मुनीबा आपके विजन की, आपकी सोच की बहुत ही मशकूर और सलाम करती हूँ। थैंक यू। और पीटीवी को भी, जिन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं इस इतने हसास इशू पे जो है वो बात करूँ। अगर हम ये कहें कि आपने भी फरमाया कि एक इंडस्ट्री में 45 लाख से ज़्यादा सिर्फ एक भट्टा इंडस्ट्री में, जी, जो कि इंडस्ट्री के तौर पे रिकग्नाइज्ड है। जी बिल्कुल। जिसको बाकायदा जिसके लिए एक पूरा डिपार्टमेंट, एक मिनिस्ट्री मौजूद है। और अगर इससे हटकर जबरी मशक्क़त की जो बदतरीन शक्लें हैं फोर्स्ड लेबर की, बॉन्डेड लेबर की या ट्रैफिकिंग इन पर्सन की, तो वो आपको भट्टाजात और उसके बाद एग्रीकल्चर में बहुत बड़े पैमाने पे नजर आएगी। जी, अब मुझे ये बताइए कि हम बात तो करते हैं बॉन्डेड लेबर की कि बॉन्डेड लेबर है, हम घरों में भी बच्चों को काम करता देखते हैं, वो भी किसी हद तक मजबूर होते हैं। हम टायर शॉप्स में बच्चों को काम करता देखते हैं, हम टी शॉप्स पर छोटे छोटे बच्चों को छोटे कहकर जो बुलाते हैं, वो भी मजबूर हैं, वो भी बाउंड हैं, वो काम कर रहे हैं। आसान अल्फाज में हमारे देखने वालों को बताइए बॉन्डेड लेबर की डेफिनेशन क्या है? देखिए जी, किसी भी शख्स को, मर्द हो, औरत हो या कोई बच्चा हो जी, किसी भी शख्स की आज़ादी आप छीन लें और उसको उसकी मर्जी के खिलाफ चंद पैसों के इवज अपने पास गिरवी रख लें, तो उसकी डेफिनेशन है पाबंद मजदूर या बॉन्डेड लेबर। उसको कहते हैं
جس کی مرضی کے بغیر زبردستی اس سے کام لیا جائے۔ آپ کو لگتا ہے یہ جو بھٹا مالکان ہوتے ہیں جو کہ اینٹیں بنواتے ہیں، جو کہ ظلم کرتے ہیں، کیا وہ صرف پیسے نہ ہونے کی وجہ سے یا قرضے کی وجہ سے ہی ظلم کرتے ہیں؟ کیا یہ ممکن ہے کہ آپ ان کو پیسے دے دیں تو وہ رہا کر دیں، یا کبھی بھی نہیں، کبھی بھی نہیں، نیور ایور۔ بہت کوششیں کی بھٹا مالکان کے ساتھ، بہت نشستیں بھی کی، کوشش کی کہ ان کو یہ سمجھایا جائے کہ آپ پیسے دے دیں تو ان کو چھوڑ دیں۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے جب آپ بھٹا مالکان کے ساتھ بیٹھتی ہیں یا ان ظالموں کے ساتھ بیٹھتی ہیں، ان کی سوچ کیا ہے؟ کیا یہ وہ سوچ ہے جس کے اندر پیسہ بہت بنانا ہے، یا یہ وہ سوچ ہے کہ ہمیں غلام چاہیے انسان کے روپ میں؟ یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے، یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ لوگوں کو خرید کے پابند کر کے ان سے زبردستی کام لے کے سستی اجرت کے عوض چیپ لیبر لے کے، اور وہ بڑا منافع جو ہے اور ناجائز منافع جو وہ کما رہے ہیں، وہ ارن کر رہے ہیں، ان کو اور کسی طریقے کا کوئی راستہ نظر نہیں آتا۔ دیکھیں، میں تو اس کو یوں سمجھتی ہوں کہ ہمارے کچھ جہاں میں رہتی ہوں آج کل، تو وہاں پر گردنوا میں کچھ ایریاز بہت ہی ڈینجر ریڈ زون ایریا کے طور پہ، کہ وہاں پہ شام کے وقت نہیں جانا، وہ ڈکیتی ہو جائے گی، پیسے چھین لیں گے، بائک چھین لیں گے۔ تو وہ جب تھوڑا سا جیسے جیسے وقت چینج ہوتا گیا، تو وہی لوگ جو چور ڈاکو تھے نا، I'm sorry to say، مطلب میں بڑی معذرت کے ساتھ، وہ جو چور ڈاکو تھے نا، وہ پھر بھٹا مالک بن گئے۔ وہ پھر انہوں نے جبری مشقت لے کر انسانوں کو مار کے، انسانوں پر تشدد کر کے، اور یہ ہے کہ تشدد کی جو بدترین اگر آپ نے شکل دیکھنی ہے تو آپ جو ہے نا بھٹوں پہ چلے جائیں، آپ ایگریکلچر کے سیکٹر میں چلے جائیں، اور زراعت کے شعبے میں تو کوئی ریگولیٹری اتھارٹی نہیں ہے، ان کو تو کوئی پوچھنے والا ہی نہیں، وہ تو ایز اے لیبرر جو ہے ان کی ریکگنیشن ہی نہیں ہے۔ اور بھٹوں پہ بھی یہی بدحالی ہے کہ ایک بندے نے، خاندان کے کسی ایک بندے نے، اور وہ مرد ہوتا ہے، میل مرد، بیٹا ہو، بھائی ہو، خامد ہو، باپ ہو، وہ پیشگی لیتا ہے، ایڈوانس لیتا ہے۔ وہ اس کو، یہ اب ایک الگ بحث ہے کہ وہ لیتا ہے یا نہیں لیتا، لیکن اس کے نام پہ اگر ہم یہ مان بھی لیں کہ اس نے ایڈوانس لیا ہے یا قرضہ لیا ہے، ہم لوگ اس کو اپنی ٹرم میں، بانڈ لیبر کی ٹرم میں پیشگی بولتے ہیں۔ اچھا، وہ جو پیشگی اس نے لی، اگر مان بھی لیں کہ وہ پیشگی لی ہے اس نے، تو اس نے خود لی ہے نا، تو کام اس سے کروایا جائے، اس کے پورے خاندان کو باندھنا، پھر ان کو کوئی چھٹی نہیں، ان کو کوئی، وہ اگر یہ کہیں کہ وہ بیمار ہے، آج وہ کام نہیں کر سکتے، تو ان کو کوئی رائٹ نہیں، انہوں نے کام کرنا ہے۔ یہاں تک کہ خواتین جو ہے وہ بچے کو برتھ دیتی ہیں وہاں پیڑوں میں، وہ جہاں اینٹیں بناتی ہے نا، وہ اینٹیں بناتے بناتے وہیں پہ ان کے بچے کی پیدائش ہو گئی، اور وہ بچے کو سنبھالا، اس کو ساتھ وہیں پہ لٹایا، اور وہ کام کر رہی ہیں۔ اور پھر جو خواتین کی بے حرمتی، جو جنسی تشدد، اور جس طرح کی آپ دیکھیں، اینٹ جو ہے وہ ہماری کنسٹرکشن انڈسٹری میں ایک بیسک یونٹ کے طور پہ ہے، اور خاص طور پہ پنجاب اور سندھ میں تو اینٹ کی بہت زیادہ پروڈکشن ہو رہی ہے۔ اب یہ اینٹ کس کو نہیں چاہیے، اور بیسک یونٹ کے طور پہ سب سے مہنگی جو کنسٹرکشن میں جو لگتی ہے وہ اینٹ لگتی ہے۔ مجھے ویسے وحشت ہوتی ہے ایسی جگہ پہ جا کر جہاں پر وہ اینٹ نظر آ رہی ہوتی ہے، تو مجھے تو اس اینٹ میں اپنے مزدوروں کا، اپنے بچوں کا، اپنی عورتوں کا خون نظر آتا ہے، ان کی عزتوں کی پامالی چھپی ہوتی ہے اس اینٹ کے اندر، اور مجھے تو بڑی وحشت ہوتی ہے اس سے، تب یہاں تک کہ اب یہ ہے کہ اس سے وہ نکلنا ہی نہیں چاہتے۔ بہت آفر کی کہ جی آپ پیسے لے دیں، بہت سارے مخیر حضرات بھی ہیں، ہم لوگ بھی کوشش کرتے ہیں، اچھا جی ہمیں باہر سے بھی بہت سے لوگ کانٹیکٹ کرتے ہیں، فلاں فلاں جگہ پہ بانڈڈ لیبر ہے ہمارے جاننے والے، انہوں نے ہمیں کچھ بتایا، آپ جائیں وہاں پہ، ہم پیسے دے دیں گے، تو وہ کہتے ہیں نہیں جی پیسا نہیں چاہیے، پیسا تو چاہیے نہیں، یعنی کہ غلامی چاہیے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ یہ مزدور جو ہے کسی منڈی میں، کسی مارکیٹ میں اویلیبل نہیں ہے، اور یہ سکلڈ، یہ خاص قسم کی سکل ہے اس کی اپنی، اینٹ ہر بندہ نہیں بنا سکتا، تو یہ جو ہے یہ ملتا ہی نہیں ہے، یہ ان کو ٹریپ کر کے لے کے آتے ہیں، مڈل مین انوالو ہوتا ہے، اور اس پوری چین میں جو ہے وہ کہاں کہاں پیسے دے کے تو اس بندے کو بلا کے اس کو ہیلپ لیس کر کے پھر اپنے پاس باندھ دیتے ہیں، اور اس کی زندگی کچی اینٹ سے شروع ہوتی ہے،
और उसकी वहीं पे ख़त्म हो जाती है। 2 साल पहले शिकागो से मेरी एक दोस्त ने कहा कि पिंडी के एक भट्टे पे एक बुजुर्ग खातून है, उसने मुझे फोटो भेजी उसकी, फलां फलां जगह पे है, और उसने अपने एक इंटरव्यू में कहा है कि मैं यहाँ से तभी मुझे निजात मिल सकती है, आज़ाद उस दिन हो जाऊंगी जिस दिन मेरी मौत आएगी, मुझे जिस दिन मैं मर जाऊंगी। उस तक पहुँचते पहुँचते जब मैं गई तो मुझे बड़ी तकलीफ के साथ ये कहना पड़ा, ये सुनना पड़ा वहाँ से कि वो फौत हो गई। तो मैंने कहा जी वो आज़ाद हो गई। यानी कि आज़ादी सिर्फ तभी मुमकिन है तभी जब आपकी रूह निकल जाए, उससे उसके अलावा आप इस गुलामी से नहीं निकल सकते। बहुत मुश्किल है, बड़ा पैसा इन्वॉल्व है। अभी हम बात कर रहे थे कुछ देर पहले कि रेस्क्यू करवाना, बचाना, रिलीज करवाना, बचाना लाइफ थ्रेट और हाई रिस्क है। बिल्कुल। इतने पैसे कहाँ से आए? फिर बेलफ ले, हाई कोर्ट जाएं, वहां से बेलफ लें, और आजकल तो मतलब जितनी जितनी हमने कोशिशें तेज की उतने उतने उन्होंने भी नए नए रास्ते तलाश कर लिए, नए बचाने के, अपने आप को बचाने के लिए, कानून से जुर्म करने के लिए, जारी रखने के लिए। और वो अब तो खैर कोर्ट से ही कोई ना कोई ऐसा होता है जो कि इतला हो जाती है उनको कि आज फलां डिस्ट्रिक्ट के अंदर फलां जगह जा रही है बेलफ, और वहाँ हमारे पहुंचने से पहले पहले उनका दिया पांचा हो चुका होता है, उनको गायब कर दिया हो जाता है। उनकी औरतों के साथ तशद्दुद, जिनसी तशद्दुद, मारपीट, वो सारा कुछ फिर होता है, और फिर उनको तलाश करने में बड़े दिन लग जाते हैं। और आजकल जो है एक बात बड़ी, मैं इस जिम्मेदारी से और मैं समझूंगी कि अगर जो भी मेरी कोई आवाज़ सुने जी, आजकल कम सिन बच्चियों का, 13 साल की बच्चियों का जो ट्रैफिकिंग शुरू हुई है भट्टों से, और चिन्योट से एक बच्ची उठाई गई, लाहौर से एक बच्ची उठाई गई। 4 साल हो गए हैं, हमने पूरी अपनी कोशिशें की हैं, उसको पता नहीं जमीन निगल गई है या आसमान ने उठा लिया है। वालिदैन आज भी तड़पते कलपते फिर रहे हैं। चिन्योट की पुलिस ने पूरी कोशिश की, हमने भी पूरी कोशिश की, लेकिन हम उस माफिया तक पहुंचने में नाकाम हुए, और जिसमें ये खुद भट्टा मालिकान उनको वहां से अगवा करवाने में, ट्रैफिक करवाने में, जो है वो ले जाने में वो खुद शामिल होते हैं। यानी कि पूरे खानदानों को गुलाम बनाना यही अभी पूरा नहीं था कि इन्होंने जुल्म एक और भी करना और शुरू कर दिया। फिर वो उन कमसिन बच्चियों की अपने मुंशियों के साथ, अपने करिंदों के साथ, जिनसे वो तशद्दुद करवाते हैं, उनके साथ उनकी शादियां, अर्ली एज की शादियां भी करवा दी जाती हैं। फिर वालिदैन को थ्रेट भी किया जाता है। फिर उस लड़के जिसके साथ शादी कर दी जाती है उसको कहते हैं तुम्हारे साथ इसकी शादी करने के लिए पता है इसके बाप को हमने कितने पैसे दिए हैं। वो उसके ऊपर पेशगी अलग होती है, बाप के ऊपर पेशगी अलग होती है। तो ये बहुत, मुझे ये बताइए, जब जो जुल्म हो रहा है, जो गुलामी की जिंदगी गुजार रहे, इनको कितने पैसे मिल जाते होंगे पूरे दिन की मुशक्कत के बाद? कितना कमाते हो? क्योंकि सूद समेत कर्ज भी तो उतारना है, तो जो इनको उजरत मिलती है उसमें से कर्ज का भी पैसा निकल जाता है, तो कितना कमा लेते होंगे ये मजदूर? ये आपने बड़ा ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही, मैं समझती हूँ कि अहम सवाल आपने किया है। देखिए 10 से 12 घंटे में 2 बच्चे और 2 मियाँ बीवी वो मुश्किल से 1000 इंच बना पाते हैं। 1000 इंच? 1000 इंच। और ये डेली नहीं बना सकते, रोज नहीं बना सकते, ये 30 दिन महीने में काम नहीं कर सकते, बीमार हो जाते हैं, बुखार चढ़ जाता है इनको। ये इस तरह का काम है क्योंकि मट्टी को कोई वहाँ पे ऐसा सिस्टम नहीं है। मट्टी को गंदे पानी से गारा बनाने का जो अमल है वो बहुत सारी स्किन की डिजीजेस, उसके साथ अस्थमा, टीबी और कैंसर जैसी मोहलक जो बीमारियां हैं वो बहुत जल्दी उस मजदूर को, देखें एक तो वो मशक्कत कर रहा है, फिर उसकी डाइट कोई नहीं है, रूखी सूखी उसने रोटी खानी है, और वो गुलामी की जिंदगी गुजार रहा है, और वो तशद्दुद के अंदर वो काम कर रहा है, तो फिर उसको तो वो तो हाई रिस्क पे आ जाता है। और उसकी हमने एक किया था, कोई मेडिकल कैंप्स लगाए थे बटू, आप बिलीव करें बंदा सोच नहीं सकता कोई ऐसा वर्कर हमें नहीं मिला जिसका ब्लड प्रेशर 200 से नीचे हो।
कोई मजदूर ऐसा नहीं मिला। उसकी वजह डॉक्टर से हमने फिर बात की, उन्होंने कहा जी ये प्रेशर में, ये एक खौफ में जो काम करते हैं, ये जो जबरदस्ती इनसे काम लिया, उसकी वजह से इनका जो ब्लड प्रेशर बहुत जो है ना वो शूट कर जाता है। आप हम बात कर रहे हैं कि एक तो मुझे आप ये ज़रूर बताइए, क्योंकि लोग जानना चाहते हैं कि ये कितना कमा लेते होंगे, लेट्स बी प्रिसाइज ऑन दिस। उसके बाद मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि भट्टे के ऊपर भी जुल्म हो रहा है, जो बच्चा टायर शॉप पे काम कर रहा है उस पर भी जुल्म हो रहा है, जो बच्चे घरों में बंद हैं किसी भी मजबूरी के तहत, वो भी बॉन्डेड लेबर है, वो भी जुल्म है। और हमें हर तरह की शक्लें नज़र आती हैं, अशकाल नज़र आती हैं बॉन्डेड लेबर की हमारे आसपास। हल क्या है इसका? हम बहैसियत जिम्मेदार कौम जो चाहते हैं कि बच्चे आज़ाद करा दिए जाएं, उनके ख़ानदान आज़ाद करा दिए जाएं, हम क्या कर सकते हैं? कितना कमाते हैं और किस तरीके से हम इसको बेहतर कर सकते हैं, ये बताइए। देखिए जी, एक फैमिली जो है, जैसा कि मैंने बताया कि 2 बच्चे और 2 मियाँ बीवी, वो 10 से 12 घंटे में 1000 ईंट बनाते हैं। और 1000 ईंट का जो मिनिमम वेज दुनिया के अंदर जो ये एक यूनिवर्सल ट्रूथ भी है कि स्लेवरी जो है वो जुड़ी होती है वेज के साथ जी। और हमारी जो मिनिमम वेज इस वक्त तो वर्कर्स की है वो कोई 1200 रुपए के करीब है इस वक्त एट प्रेजेंट। उसकी भी स्पेशल है, फिर आम है, आगे कैटेगरीज हैं ईंट की, लेकिन मैं आम ईंट की बात करती हूँ। तो उसकी जो मिनिमम वेज है वो उसको एक तो पूरे पंजाब में और पाकिस्तान में इस वक्त जो मजदूर को मिनिमम वेज दी जा रही है, जो बहुत अच्छी दी जा रही है, वो 900 रुपए है। और वो बहुत कम जगहों पे जहाँ पे जाकर हमने इंटरवेंशन की है, मजदूरों के साथ बात की, भी कम है, वरना 700 भी है, 600 भी है। अब 4 लोगों की मिनिमम वेज आप अगर 900 भी हम कर ले, हम मान लेते हैं, तो आप मुझे ये बताइए कि 4 लोगों का 900 रुपए में 12 घंटे में काम करना, तो पर हेड उसको क्या मिनिमम वेज मिलती है। और ये एवरीवेयर नहीं है, ये मोस्टली, ये मैं रेयर बात कर रही हूँ 900 की रुपये, वरना 600 500 भी है। वो कहते हैं जी हम आपका ये 200 काट रहे हैं, ये आपका हम कटौती कर रहे हैं, और आपकी जो हमने आपको कर्ज दिया है या पेशगी दी है उसमें से हम काट रहे हैं जी। लेकिन सपोज एक मजदूर ने, अगर उसके ऊपर पहले साल में उसको सुनाया जाता है बकायदा कि तुम्हारा 50,000 पेशगी है, तो उस मजदूर को सीजन के एंड पे, जो कि 10 महीने का सीजन कहते हैं, 2 महीने बारिशों का निकाल ले, वैसे तो अब बारिशों में भी काम होता है जी, तो उसको 2 महीने अगर हम वो भी निकाल लें, तो उस मजदूर को जो है वो 10 महीने के बाद उसकी जो पेशगी है वो 2,10,000 होती है जी। वो कटौती भी करवाता है, यानी कि एक ऐसा विशेष साइकिल है, ऐसा विशेष साइकिल है, ना उसका कर्ज उतरता है, ना उसको इस तरह मिलता है कि वो बेहतर जिंदगी गुजार उसको ये मौका ही नहीं दिया जाता कि उसको कोई ना कोई उसको इन राइटिंग दिया जाए, उसके साथ कोई एग्रीमेंट हो। एग्रीमेंट की कोई शक्ल ही नहीं है, कोई इस तरह की चीजें नहीं है। अच्छा, मैं एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ करना चाह रही हूँ। मैं बड़ा सैल्यूट करती हूँ हमारी हुकूमत ने कंस्ट्रक्शन कंपनी की, जो कंस्ट्रक्शन सेक्टर जो है उसको बहुत ही जो है वो उसकी सपोर्ट किया है, और उसके लिए बहुत सारी मराहत और फैसिलिटीज और उसकी प्रमोशन के लिए उन्होंने बहुत सारी चीजें की हैं। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि कंस्ट्रक्शन कंपनी के साथ जुड़ा हुआ एक गुलाम मजदूर, जब तक उसको आजाद नहीं किया जाएगा, जब उसके राइट की बात नहीं की जाएगी, जब उसके आजादी की बात नहीं की जाएगी, तो आप कंस्ट्रक्शन सेक्टर को किस तरह प्रमोट कर सकते हैं, किस तरह उसको आप खुशहाल देख सकते हैं? वो तो कभी भी नहीं। वो तो फिर मुझे यूं ही लगता है कि एक खास तबका उसका बेनिफिशरीज है। मजदूर जो है वो अगर मजदूरी कर रहा है तो उसको 800 रुपए मजदूरी मिलती है, अगर वो भट्टे पे 12 घंटे काम कर रहा है तो वो गुलाम है। तो कंस्ट्रक्शन कंपनी जो सेक्टर है, कंस्ट्रक्शन जो का जो इंडस्ट्री है, उसका ईंट के साथ, ईंट के बगैर तो उसका काम ही नहीं है कुछ। तो ईंट बनाने वाले का भी खुदारा सोचे, उसकी आजादी की भी बात करें। और आपने भट्टा मालकान को कोई कर्जा देने का, जो कर्जे हसना देने का जो ऐलान किया है, उसको जो है वो मशरूत करे कि आपके को कर्जा उस सूरत में गवर्नमेंट देगी जब आप अपने भट्टे से मजदूरों को आजाद कर देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच। और आपने जिस तरह कहा कि हमें
سب انسانوں کو انسان سمجھنے کی ضرورت ہے اور ماڈرن ڈے سلیوری کو ختم کرنا ضروری ہے. اور ہم بریک کے بعد بھی اس پر بات کریں گے کہ سائیکولوجیکلی ان بچوں پر کیا اثر ہوتا ہے, ان فیملیز پہ کیا اثر ہوتا ہے. آپ نے جو بھی کام کیا اور جو آپ آگے کریں گی, ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. بہت بہت شکریہ آبا, تھینک یو. افسوس کی بات یہ ہے کہ جو بچے, جو فیملیز ہمیں سکون پہنچا رہے ہیں, جو ہمارے لیے اینٹیں بنا رہے ہیں, جو بچہ ہمیں چائے پلاتا ہے, جو بچہ ہماری گاڑی کے ٹائر ٹھیک کر رہا ہے, نہ اس کے پاس گاڑی ہے, اینٹ بنانے والے بچے کے سر پہ اپنی چھت نہیں, اس کا کوئی مستقبل نہیں. جو بچہ چائے پلا رہا ہے شاید اس نے 2 دن سے کھانا بھی نہیں کھایا ہوگا. اور یہ تمام بانڈڈ لیبر کی اشکال ہیں جو ہمارے سامنے ہیں, یہ ہمیں نظر آ رہا ہے لیکن ہم سب خاموش ہیں. کہیں نہ کہیں ہم سب قصوروار ہیں, کسی ایک کے اوپر ہم کیا انگلی اٹھائیں. بریک کے بعد ہم بات کریں گے کہ سائیکولوجیکلی ان فیملیز, ان بچوں پر کیا اثر پڑتا ہے اور ہمارا لا کیا کہتا ہے, مزدوروں کے حقوق ہیں کیا. آفٹر the short break, stay with us. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی دن بندوں پر ایسا نہیں گزرتا جس دن صبح کے وقت 2 فرشتے نہ اترتے ہوں. ان میں سے ایک تو یوں دعا کرتا ہے یا اللہ خرچ کرنے والے کو اس کا بدل دے, اور دوسرا یوں دعا کرتا ہے یا اللہ بخیل کا مال تباہ کر دے. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں سماج اور آج ہم بات کر رہے ہیں بانڈڈ لیبر پر. بانڈڈ لیبر کیا ہے یہ تو ہمیں سمجھ میں آ گیا اور اس کی بہت ساری جگہوں پر ہمیں اس کی مثالیں نظر آتی ہیں. مگر اگر ہم بات کریں کہ پاکستان میں لیبر لاز ہیں کیا, مزدوروں کے کیا حقوق ہیں, چائلڈ لیبر کو کیوں نہیں روکا جا رہا, ہم اس پر بات کریں گے ابھی. اور اس کے ساتھ ساتھ سائیکولوجیکلی ان بچوں پر, ان فیملیز پر کیا گزرتی ہے جو کہ بانڈڈ لیبر کا شکار ہوتے ہیں. میرے اگلے مہمان ہیں ایک لیگل ایکسپرٹ جن کا نام ہے راجہ نذیر. ان سے ہم بات کریں گے اباؤٹ لیبر لاز. اور ان کے ساتھ موجود ہیں آفرین اطہر جو کہ کلینکل سائیکالوجسٹ ہیں. آئیے ان دونوں سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. بہت بہت شکریہ آپ دونوں کے آنے کا.
नज़ीर साहब, मुझे बताइए कि पाकिस्तान में लेबर लॉज क्या हैं, यानी कि मज़दूरों से रिलेटेड जो लॉ है, जो कानून है, वो क्या है? देखिए मैम, सबसे पहले तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान है। जी। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 का आर्टिकल 17 और आर्टिकल 18 जो है जी। वो डील करता है बेसिकली लेबर्स के वर्क, जी। लेबर के ट्रेड प्रोफेशन के हवाले से। जी। फिर इस कॉन्स्टिट्यूशन के इन आर्टिकल्स के अंडर लेजिस्लेशन हुई है जी। और वो डिफरेंट एक्ट्स हैं, कुछ ऑर्डिनेंस हैं जिनके तहत पूरा जो सिस्टम है वो रेगुलेट होता है। बेसिकली इंडस्ट्रियल रिलेशन एक्ट है 2012 जो इसको डील करता है, जी। उसके साथ डेली वेजेस एक्ट है और मुख्तलिफ इस तरह के लॉज हैं। और फिर कोर्ट्स की हायरार्की इस तरह है कि लेबर कोर्ट्स हैं ठीक। जो बेसिकली इनिशियल जो केसेस हैं उनको सुनती हैं, और लेबर कोर्ट्स का इस वक्त सूरत हाल ये है कि ऑल ओवर पाकिस्तान अगर देखें तो डिवीजन में एक डिवीजन के अंदर एक कोर्ट है बस। अब देखें कि जुडिशरी की जो हायरार्की है वो सब डिवीजन लेवल तक नीचे है, ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तक है, लेकिन एक डिवीजन के अंदर के लेबर की स्ट्रेंथ देखें और एक डिवीजन के अंदर लेबर कोर्ट एक है। मुझे ये बताइए नज़ीर साहब कि एक गरीब मजदूर जिसकी बच्ची किसी के घर में बंद है, कैद है, बॉन्डेड लेबर में फंस गई है, वो उसको रिहा कराना चाहता है, या ईंटों के भट्टों पर जुल्म हो रहा है, वो उसके खिलाफ आवाज़ उठाना चाहते हैं, अपने हक के लिए आवाज़ उठाना चाहते हैं, जब वो कोर्ट में जाते हैं अपने हक को पाने के लिए, जो उनका इंसानी हक है, उनके साथ किस तरह का बर्ताव होता है? देखें, सबसे पहले तो एक तो उनके लिए बहुत एक्सपेंसिव है जस्टिस, और फिर बहुत लेंथी है। ये दोनों फैक्टर उसमें पाए जाते हैं, और उसकी बेसिक रीजन जिस तरह मैंने बताया कि डिवीजन में जब एक कोर्ट होगी तो वो कोर्ट के ऊपर बर्डन कितना होगा, वहाँ पे क्या क्या वो फेस कर रहे होंगे, ये सारी चीज़ें आप इमेजिन करें। और फिर इस तरह है कि अब कोई भी रिलीफ चाहे लेबर से रिलेटेड या उसका कोई पर्सनल को ग्रीवेंस है वो लेने के लिए जाता है, तो सबसे पहले इकोनॉमिक फैक्टर है। बिल्कुल, वो अफोर्ड ही नहीं कर सकता कि वो अच्छा लॉयर हायर कर सके जो उसके लिए लड़ सके। ये है, देखें बार्स के अंदर ऑर्गेनाइजेशंस हैं, कमेटीज मौजूद हैं, लेकिन जिस लेवल पे ये काम होना चाहिए वो नहीं है। ऐसा नहीं हो सकता, यू आर अ लॉयर, आप एक लीगल एक्सपर्ट हैं, कुछ काम तो हम वॉलंटरीली कर सकते हैं ना, कि हम मजदूर की मदद करने के लिए कहें कि हम आपको फी चार्ज नहीं करेंगे, हम आपका केस उठाएंगे। हमारा दिल इतना बड़ा क्यों नहीं कि हम उसकी आवाज़ बने जिसकी आवाज़ को दबा दिया जाता है? अब देखें, जिस तरह के एक तबका लेबर है जी, अब बेसिकली लॉयर जो है वो भी डेली वेजर्स है। अब अगर हर तबके के अपने मसाइल हैं, ऐसा ही है जी, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि इनके मसाइल के होते हुए हमारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इंडिविजुअल हैं जो बहुत बड़े पैमाने पे काम कर रहे हैं डिप्राइव्ड लोगों के लिए। जी जी। और मैं समझता हूँ कि लेबर बहुत ज़्यादा डिप्राइव्ड जो है वो तबका है, और उनके जो राइट्स हैं, चूँकि प्रॉपर जुडिशल सिस्टम ना होने की वजह से आप हैरान होंगी कि जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर है लेबर कोर्ट का वो भी जुडिशल ऑफिसर नहीं है। आप इससे इमेजिन करें कि हमने कितना सीरियसली काम किया है। और उसकी बेसिक जो रीजंस है जी, मैं समझता हूँ कि एक तो मुल्क के अंदर जो सुपरमेसी ऑफ लॉ है जी, जो सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है वो नहीं रही जी। फिर उसके बाद जो कंटिन्यूएशन ऑफ गवर्नमेंट्स हैं, गवर्नमेंट का जो सिस्टम है वो स्टेबल नहीं है, जिसकी वजह से हर गवर्नमेंट जो आती है उसको अपनी सर्वाइवल की पड़ जाती है। उनकी पॉलिसीज, उनकी जो इनेक्टमेंट है वो ना होने की वजह से ये लोग सफ़र कर रहे हैं। यानी कि इंसान अगर अपने हक के लिए आवाज़ उठाने के लिए निकला है बाहर, और बदकिस्मती से अगर वो गरीब है तो शायद उसको इंसाफ नहीं मिलेगा, which is a shame for us, unfortunately. बिल्कुल, देखें ये जो हमारा जुडिशल सिस्टम है जी, अब इसमें पॉजिटिव देखें चेंजेस आई हैं। चेंजेस इस तरह आई हैं कि अभी देखें कि इस्लामाबाद के अंदर यहाँ पे एक जो जज साहब हैं उनके हवाले से एक केस बना, वो कन्विक्ट हुए जी। अब देखें जब कोलेक्टिवली, पहली बात है कि एक इंडिविजुअल इसका एहसास करे जी, और फिर जब कोलेक्टिव सोसाइटी एक जगह पे खड़ी हो जाती है तो फिर किसी की जरूरत नहीं है कि वो किसी तबके के राइट्स को इन्फ्रिंज करे। यानी कि अगर हम आवाज़ उठाएं तो बात बन सकती है। और मुझे
میں سلام کرتی ہوں ان تمام لوگوں کو جنہوں نے سوشل میڈیا پر آواز اٹھائی تھی اور وہ شور اتنا بڑھ گیا کہ ان جج صاحب کو سزا ہوئی. جی بالکل. اور انسان اگر آواز اٹھاتا ہے ظلم کے خلاف تو سنوائی ہوتی ہے. آفرین مجھے یہ بتائیے کہ جب چھوٹے چھوٹے بچوں پر ظلم ہوتا ہے, ان کو غلاموں کی طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے, اس پر ہم بعد میں آئیں گے کہ ہم آج تک اپنے بچوں کو یہی نہیں بتا سکے کہ کمتری ابتری کا کانسیپٹ کچھ نہیں ہوتا. یہ بچے سائیکولوجیکلی کتنے ٹرامیٹائزڈ ہوتے ہیں؟ کیا یہ ہمارے سماج کا ایک اچھا پازیٹیو شہری بن سکتے ہیں؟ یہ بہت امپورٹنٹ کویشچن ہے کہ ہم فرسٹ آف آل یہ اس چیز کی ہمارے اندر سینسٹیوٹی ہو کہ ہم اس کو سمجھیں کہ بچے پہ کیا امپیکٹ پڑے گا. کیونکہ انفارچونیٹلی ہمارا یہ انوائرمنٹ میں ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ بچوں کو کچھ سمجھ نہیں آتی, اور ایون یہ کہتے ہیں کہ ایون آفٹر برتھ بھی لوگ جو ہے بہت زیادہ اس طرح ہراسمنٹ ہو رہی ہوتی ہے بچوں کے سامنے. وہ پیدا ہوتے ہی لیبر کی فارم میں اپنے پیرنٹس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, بہن بھائیوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور پیرنٹس کو یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ بچوں کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی, تو وہ بچوں پہ سائیکولوجیکل ٹارچر اور امپیکٹ آنا شروع ہو جاتا ہے. اور پھر وہ لرن کر لیتے ہیں کہ ہم نے اسی پاور لیسنس کے ساتھ زندگی گزارنی ہے, اور پھر وہ اسی لیبر کا حصہ بن جاتے ہیں. اب یہ جو بانڈیڈ لیبر ہے اس کو جس طرح بھٹیوں پہ کام کرنا یا بریک لن چائلڈ لیبر جو ہے, اس کے اندر سب سے امپورٹنٹ ایلیمنٹ یہی ہے کہ وہ سال ہر سال چلتا رہتا ہے, اور جو بانڈیڈ لیبر کے اندر ایک دفعہ بچہ پھنس گیا وہ اس سے نکل نہیں پاتا. یہ اس کا سوشل امپیکٹ ہے. لیکن اس کا سائیکولوجیکل امپیکٹ کیا ہے کہ ایک تو رائٹ ٹو ایجوکیشن, کیونکہ ہمارا 25A آرٹیکل جو ہے وہ کہتا ہے کہ 5 سے 16 سال کا بچہ ایجوکیشن حاصل کرے فری آف کاسٹ. لیکن انفارچونیٹلی یہ یہاں امپلیمنٹ نہیں ہمارے ملک میں ہو پا رہا. اس کی وجہ سے بچے امپاور نہیں ہو رہے. اب امپاور نہیں ہو رہے, ان کو نہیں پتا کہ ہمیں اپنے رائٹس کو کیسے فلفل کرنا ہے, ان کو یہ نہیں پتا کہ وہ آزاد بھی ہو سکتے ہیں. جی, ان کے لیے آزادی ایک ایلین کانسیپٹ ہے. بالکل. ان کا یعنی مائنڈ سیٹ بن جاتا ہے کہ ہمارا یہ مائنڈ سیٹ ہے کہ ہم نے سلیوری کو ہی ایکسیپٹ کرنا ہے, ہماری یہی لائف ہے ہماری. اور اس سے امپیکٹ کیا ہوگا کہ ان میں لو سیلف اسٹیم کے آسپیکٹس آئیں گے, لو کانفیڈنس کے آسپیکٹس آئیں گے. لیکن اس طرح کے بچے پھر کچھ ٹریفکنگ میں انوالو ہو جاتے ہیں, چائلڈ ٹریفکنگ, ہیومن ٹریفکنگ, بچے ڈرگ ابیوز کے اندر آ جاتے ہیں, اور پھر وہ اتنی سائیکل اتنی اسٹرانگ ہو جاتی ہے, اتنی بڑھ جاتی ہے, ویشیس ہو جاتی ہے کہ بچہ اسے باہر نہیں نکل پاتا, اور وہ بچے پہ لانگ ٹرم امپیکٹ کرتی ہے. یعنی کہ جس بچے پر آپ بچپن سے ہی ظلم پہ ظلم کرتے جائیں, وہ آگے جا کر کہیں نہ کہیں ظلم کسی نہ کسی پر ضرور کرے گا, کیونکہ وہ اندر پینٹ اپ انرجی ہوتی ہے جو اس کو باہر نکالنی ہوتی ہے. تو اگر ہمیں کوئی ایسا بچہ جس پر ظلم ہو رہا ہو اور وہ سائیکولوجیکلی ٹراماٹائزڈ ہمیں نظر آ رہا ہو, ہمیں کیا کرنا چاہیے بحیثیت ایک انسان, بحیثیت ایز اے گڈ ہیومن بینگ, what are we supposed to do? یہ آپ نے بڑا اچھا کویشچن بھی سر سے جو کیا کہ ہمیں ایز اے ہیومن کس طرح سپورٹ کرنی چاہیے. تو ہمیں ایز این انڈیویجول کوشش کرنی چاہیے کہ ہم لوگ, جس طرح میں سائیکالوجسٹ ہوں تو میں مینٹلی سپورٹ کروں بچوں کو. لیکن پرابلم یہ آتی ہے کہ ہم وہاں انٹروین نہیں کر پاتے. لیکن کچھ ایسے آسپیکٹس ہوتے ہیں جہاں ہم انٹروین ایزیلی کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ ڈومیسٹک وائلنس کے جو کیسز ہوتے ہیں, یا بچیاں زیادہ تر ڈومیسٹک لیبر میں انوالو ہوتی ہیں, تو ان بچیوں کو ہم کم سے کم اپنے پاس بلائیں, ان سے اچھی طرح بات چیت کریں. ہم یہ دیکھتے ہیں عام سوسائٹی میں یہ بھی چیز ہوتی ہے کہ ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جو بچی ہے, جو کام کرنے والی بچی ہے, اس کو الگ بیٹھی ہوتی ہے اور وہ الگ کھانا کھا رہی ہوتی ہے, اور باقی فیملی ممبرس الگ کھا رہے ہیں. وہ الگ کھانا تب کھاتی ہے, اس گھر میں کھاتی ہے جہاں اس کے ساتھ انسانی برتاؤ ہو رہا ہو. بعض دفعہ وہ بچی کھانا بھی نہیں کھا رہی ہوتی, وہ ریسٹورینٹ میں اکیلی ایک کونے میں بیٹھی ہوتی ہے. ایسا ہی. تو بہت افسوس کی بات ہے. لیکن آپ نے جس طرح کہا کہ انٹروین کرنا مشکل ہے, کتنی دفعہ ایسا ہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس بچی کو کھانا دینا چاہتے ہیں, مگر جو ان کے مالکان ہیں, معذرت کے ساتھ جو اپنے آپ کو ماسٹر سمجھتے ہیں, ان کا مالک سمجھتے ہیں, وہ فوراً کہتے ہیں آپ لوگ کون ہوتے ہیں, آپ کون ہوتے ہیں, یہ ہمارے ساتھ آئیے, یہ ہماری ذمہ داری ہے, آپ کھانا کیوں دے رہے ہیں. تو کیسے ہم ان کو بتائیں کہ یہ غیر قانونی ہے. اور غیر قانونی پہ اگر ہم بات کریں تو بانڈیڈ لیبر تو 1995 میں نذیر صاحب یہ تو بین ہو گیا تھا پاکستان میں, تو یہ ابھی بھی پریویل کیوں کر رہا ہے, ہمارا لا امپلیمنٹ کیوں نہیں ہوتا جہاں انسانی حقوق کی بات آتی ہے. جی بالکل, آپ بالکل دیکھیں, لا تب امپلیمنٹ ہوتا ہے کہ جب اس کی اویئرنیس ہو. اب سب سے جو بیسک چیز ہے اویئرنیس نہیں ہے. اب دیکھیں کتنے ٹی وی چینلز ہیں ہمارے, لیکن لا کی اویئرنیس کے حوالے سے کتنے پروگرامز ہو رہے ہیں. تو سب سے بیسک چیز تو یہ ہے کہ اویئرنیس کی کمی ہے. پھر دوسری جو چیز ہے کہ اس میں انیکٹمنٹ کی ضرورت ہے, لا بنانے کی ضرورت ہے, پورے جو لیبر لا سسٹم ہے اس کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے. اور اس میں دیکھیں کہ میں کسی جگہ بات کر رہا تھا کہ فیملی لاز کے حوالے سے بہت اچھی امینڈمنٹس ہوئی ہیں.
इंटरम रिलीफ्स आए। अब इसी तरीके से अगर लेबर लॉ को अमेंड करके जो लेबर से रिलेटेड जो केसेस हैं उनको समरी ट्रायल बनाया जाए और मीनवाइल इंटरम रिलीफ्स रखे जाएं। मिसाल के तौर पे कहीं पे कोई लेबर काम कर रहा है, उसको अरसा तक काम करने के बाद वहां से निकाल दिया जाता है, ठीक है, वो जाता है रीइंस्टेट होने के लिए, उसको फिल फॉर कोर्ट रीइंस्टेट करे और जो उसकी पे है वो कोर्ट ऑर्डर करे कि यहाँ कोर्ट के अंदर आके जमा कराएं, यहाँ से वो रिसीव करेगा। अब इस तरह के इंटरम्स रिलीफ जब तक नहीं होंगे, अब देखें कि एक बंदा, पहली बात है कि केस फाइल करने कितनी मुश्किल से पहुंचता है, उसके इकोनॉमिक क्राइसिस, बाकी जो क्राइसिस है वो फेस करता है। उसके बाद जब केसेस में आ जाता है तो बर्डन ऑफ प्रूफ उस पे है कि तुम साबित करो। इसमें मैं समझता हूँ कि इंतहाई डिप्राइव्ड तबका है लेबर हमारा। आपने डिप्राइव्ड की बात की रज़ी साहब, मैं बहुत देर से ये बात सोच रही हूँ कि मिनिमम वेज क्या है, मिनिमम उजरत, कम से कम उजरत भी क्या है जो कि हमारा कानून कहता है कि इतनी आपको देनी है, चाहे वो ईंटों के भट्टों पे काम कर रहा हो, चाहे वो कोई बच्चा या उसकी फैमिली घरों में काम करी, क्योंकि एक्सप्लॉयटेशन तो वहां पर भी हो रही है। तो मिनिमम उजरत क्या होनी चाहिए? वेजेस लॉ के मुताबिक इस वक्त जो 8 आवर्स की डेली बेसिस पे अगर देखें तो एक लेबर की, एक मजदूर की, एक मिस्त्री की जो उसकी रिम्यूनरेशन है वो 1000 है और एक दिन का। और इसी तरीके से उसको अगर दूसरी साइड पे देखें कलेक्टिवली 26 दिन बनते हैं मंथ में लीव्स को निकाल के, उन 26 दिन का उसका जो मुआवजा बनता है अबाउट 18,000 कलेक्टिवली पे की सूरत में जब आता है। डेली वेजर का थोड़ा डिफरेंट है, जो डेली कमाता है वो 1000 पर मंथ है, ठीक है, लेकिन जब कलेक्टिवली वो पे की सूरत में आता है तो 18,000 पर मंथ है। और अब देखिए मैं इसीलिए, आपको लगता है कि उनको ये दिया जाता है? आपको लगता है कि ये 26,000 या 18,000 दिए जाते हैं? इससे भी बुरी सूरत हाल है। इस तरह है कि जहाँ पे अपॉइंट होते हैं, अपॉइंटमेंट लेटर उन्हें जारी नहीं किया जाता। वो इसलिए अपॉइंटमेंट लेटर नहीं दिया जाता कि कल कहीं पे किसी कोर्ट में हमें फेस ना करना पड़ जाए। अब देखें इस हद तक नाइंसाफी है वर्कर्स के साथ। अब जिसके पास अपॉइंटमेंट लेटर नहीं है, कुछ रिटर्न उसके पास मौजूद नहीं है, वो कहाँ पे जाएगा? वो हमारे पास आएगा, हम कहेंगे कोई रिटर्न कुछ दिखाओ, कहाँ पे काम कर रहे हो। तो इसको मैं जब तक इसको समरी ट्रायल नहीं बनाया जाएगा और लेबर से रिलेटेड जो ऑफेंसेस हैं उनको नॉन बेलेबल और उसमें मैक्सिमम पनिशमेंट जितनी दी जा सकती है दी जाए, तब जाके डेटरेंस होगा, पनिशमेंट का खौफ होगा, तो तब बनाई जाएगी, तभी तो जुल्म खत्म होगा। तब होगा। जालिम ये जानता है कि वो ताकतवर है और कहीं ना कहीं वो ताकत को इस्तेमाल करके खुद को बचा सकता है। गुलाम फिर भी गुलाम रह गया, साइकोलॉजिकली वो ट्रॉमेटाइज्ड हो गया फॉर लाइफ। आपने उसकी रूह को, उसके जिस्म को स्कार कर दिया हमेशा के लिए। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि जो ताकतवर है वो कहीं ना कहीं जानता है कि दे कैन डू एनीथिंग एंड दे कैन गेट अवे विद इट। अगर हम साइकोलॉजिकली, हमने ट्रॉमा की बात की, उन बच्चों पे होता है, जो शख्स ये सोच रखता है कि ये बच्चा या ये बच्ची मेरा गुलाम है या ये ख़ानदान मेरा गुलाम है, वो किस सोच के मालिक हैं? क्योंकि मेंटली वो भी ठीक नहीं है। ये एक अजीब सी सोच है जिसके अंदर आप खुद को नाउजुबिल्लाह फिरौन समझते हैं और आप कहते हैं कि मैं एक फिरौन हूँ और मेरे जितने मातहत हैं मैं उनके साथ कुछ भी कर सकता हूँ। ऐसे लोग की काउंसलिंग क्यों नहीं करते हम? बेसिकली ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि ऑफेंडर का ऑफेंस का एक माइंडसेट बना होता है, विक्टिम्स का विक्टिमाइजेशन का एक माइंडसेट बना होता है। और यहाँ पे हमारे मुल्क में थोड़ा बहुत काम इस पे ज़रूर हो रहा है कि हाउ टू हेल्प विक्टिम्स, बट व्हाट टू डू अबाउट ऑफेंडर्स। हम इनके माइंडसेट पे नहीं जा रहे होते। उनका बेसिक माइंडसेट ये होता है कि जिस तरह बच्चे ने लर्न कर लिया कि मैं विक्टिमाइज्ड बच्चा हूँ और मैंने बड़े होकर भी लेबर ही करनी है और मैं कुछ अपने राइट्स के लिए नहीं बोल सकता, इसी तरह पावर डायनामिक्स में यही चीज़ होती है कि जो बंदा पावरफुल है उसने ये लर्न कर लिया कि मैं पावरफुल हूँ और मेरा ये राइट है कि मैं किसी पे भी जुल्म कर सकता हूँ। अब इस साइकिल को ब्रेक करने के लिए ज़रूरी है कि हम एटीट्यूड को ब्रेक करें। जो हमारी तासुबाना सोच है या हमारी जो पावर को मिसयूज़ करने की जो सोच है उसको ब्रेक करें। अब हम अगर उसको ब्रेक करेंगे एटीट्यूडनल लेवल पे तो बिहेवियर ऑटोमेटिकली चेंज होना शुरू हो जाएगा। उसके लिए हम ये कर सकते हैं कि जिस तरह मैं अपने एंड पे बेशक 1% चेंज ला सकूं, मैं ये करती हूँ कि मुख्तलिफ बच्चों के साथ सेशंस कर लिए
ان کو بتایا کہ اچھا آپ نے اپنے حق کے لیے ایسے بولنا ہے, ایزرٹیولی نو کیسے کہنا چاہیے, اگر آپ کو بھوک لگ رہی ہے تو آپ نے بتانا ہے دوسرے بندے کو. تو یہ چیزیں بچوں کو یہ بھی ایون انہوں نے لرن نہیں کیا ہوتا. ان کو بھوک لگ رہی ہے, وہ 12 گھنٹے بچے کام کر رہے ہوتے ہیں, ان کو کھانے کو کچھ نہیں مل رہا ہوتا. اور کچھ ایسے بچے ہوتے ہیں جو فزیکلی اس لیے بھی افیکٹ ہو جاتے ہیں کہ یا تو وہ ابیوز کا شکار ہو رہے ہوتے ہیں لیبر کے دوران ہی, یا پھر وہ کھانا پینا ان کا ٹھیک نہیں ہوتا, میل نیوٹریشن ہوتے ہیں, اور اس سے ان کو بہت سی بیماریاں ہو جاتی ہیں, جس کی وجہ سے پھر یا اگر وہ ایسے لانگ ٹرم فزیکل آسپیکٹ ڈس آرڈر میں آ جائیں گے, پھر وہ لیبر نہیں, چائلڈ لیبر میں انوالو نہیں ہو سکیں گے, پھر ان پہ اور زیادہ سوسائٹل پریشر آ جائے گا. تو اس لیے ضروری یہ ہے کہ ہم پیرنٹل ٹارگٹ کریں, پیرنٹس کو ہیلپ آؤٹ کریں سمجھنے کے لیے کہ یہ چیز امپورٹنٹ ہے, بچے کو ایجوکیٹ کریں. گورنمنٹ لیول پہ جس طرح اسکولز ہیں جو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں بچوں کو ایجوکیشن کے لیے, تو بچوں کو ایجوکیٹ کروائیں تاکہ وہ اپنے رائٹس کے لیے بول سکیں. آفرین, ہم نے اس پورے شو پہ بہت زیادہ بات کی کہ ہم کس طرح غلامی کی زندگی سے بچوں کو نکال سکتے ہیں, ان کی فیملیز کو آزاد کرا سکتے ہیں. ان کی آزادی پہ بہت سی NGOs کام کر رہی ہیں, چاہتی ہیں ان کو لبریشن ملے, ان کو آزادی ملے. بہت سی آرگنائزیشنز پاکستان میں کام کر رہی ہیں, بہت اچھا کام کر رہی ہیں, لیکن بہت کم آرگنائزیشنز ایسی ہیں جو ان کو سائیکولوجیکلی نارملائز کرنے کے اوپر بھی کام کریں. جس بچے نے آزادی نہیں دیکھی پوری زندگی, جب آپ اس بچے کو کسی بھی طرح آزاد کراتے ہیں, اس کے بعد وہ بچہ کیا کرے گا؟ تو ہم کیوں ایسی آرگنائزیشنز پہ کام نہیں کرتے, یا ہم بحیثیت انسان خود ایز این انڈیویجول یہ کام نہیں کرتے کہ جس بچے نے ہمیشہ سے آنکھ کھول کے غلامی دیکھی ہے, اب جب وہ آزاد ہے تو اس کو کیسے بتانا ہے کہ اس آزادی کو کیسے گزارنا ہے زندگی کو؟ جی بیسکلی یہ بہت امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے کہ ہم بچوں کو سوشل سکل سکھائیں. ہمارے کریکولم میں بکش مٹیریل ہوتا ہے کہ ہم نے یہ چیپٹرز اس طرح پڑھنے ہیں, لیکن اسکولز میں بھی ایون مین اسٹریم میں بھی دیکھیں تو سوشل سکلز بچوں کو نہیں سکھائے جاتے. تو ایسے کلائنٹس جب میرے پاس آتے ہیں کرائسس کیسز کے جو وکٹمائزڈ ہوئے ہوتے ہیں, تو وہ جب بچے میرے پاس آتے ہیں تو میں ان کو سب سے پہلے لائف سکل سکھاتی ہوں. لائف سکلز کے اندر کیا آ گیا, ایٹیکیٹس آ گئے, بولنے کا طریقہ آ گیا, ایزرٹیولی نو کیسے کہنا ہے آپ نے, کمیونیکیٹ کیسے کرنا ہے, اپنی نیڈس کو کیسے فلفل کرنا ہے. یہ تمام چیزیں بچوں کو اگر سکھائی جائیں, ان پہ بار بار کوشش کی جائے تو اس پہ جو ہے کچھ نہ کچھ بیٹرمنٹ آ سکتی ہے. لیکن بیہیورل چینج از اے لانگ پروسیس اور اس میں ٹائم لگتا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ ہمیں پھر اس میں کنٹینیوٹی رکھنی بہت امپورٹنٹ ہے. کچھ جیسا آرگنائزیشنز کام کر رہی ہیں اس کے اوپر, لیکن انفارچونیٹلی جب وہ پروجیکٹ اینڈ ہو جاتا ہے تو وہ انٹرونشن وہیں کی وہیں رہ جاتی ہے اور پھر اس پہ کام نہیں ہوتا. یعنی کہ اگر ہم تبدیلی یا بہتری لانا چاہتے بھی ہیں تو وہ پروجیکٹ بیسڈ ہوتا ہے. جی ایسا ہی ہے. ہماری انٹینشن یہ ہوتی ہے کہ ہمارا پروجیکٹ اچھا چلا جائے, اور جیسی پروجیکٹ ختم ہوتا ہے تو وہ ایک پوری کی پوری انٹینشن ختم ہو جاتی ہے. تو اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ایز اے ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ, جس طرح میں کوشش اپنے اینڈ پہ کرتی ہوں کہ بے شک آپ 1% چینج لاؤ. اگر ہمارا یہ مائنڈ سیٹ بن جائے کہ ہم بے شک 1% ایک بچے کو بھی اگر ہم بازیافت کریں, اس کو ہیلپ آؤٹ کریں, تو ہم چینج لا سکتے ہیں. تو ہمیں یہ چاہیے کہ اگر ہم کسی کمیونٹی میں انٹروین کر رہے ہیں ایز این آرگنائزیشن ریپرزینٹیو, تو ہم پھر بعد میں اس کمیونٹی میں تھوڑا سا ٹائم دیں اپنے لیے, یعنی ان بچوں کے لیے ٹائم نکالیں تاکہ ان کو تھوڑا سا آئیڈیا ہو کہ اچھا ہم بھی انسان ہیں اور ہمارے بھی حقوق ہیں. اور پیرنٹس کو بھی یہ آگاہی ساتھ ساتھ دیتے رہیں کہ آپ کے یہ حقوق ہیں اور بچے کے یہ حقوق ہیں, تاکہ پیرنٹس بھی ساتھ ساتھ سپورٹ کر سکیں اس چیز. بیسیکلی ہمیں یہ بھی بتانے کی ضرورت ہے کہ ظلم کیا ہے اور اس کی حد کیا ہے. کیونکہ ہمارے ہاں ظلم ہوا جا رہا ہو جب بچپن سے, تو آپ کو یہ پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ ایک ظلم ایک بڑی نارمل چیز ہے, یہ ہماری زندگی کا حصہ ہے. لیکن ایک سرٹن لیول پر آ کر آپ جب بچوں کو اویئرنیس دیتے ہیں کہ نہیں, جو سلوک آپ کے ساتھ کیا جا رہا ہے اس کو ظلم کہتے ہیں, یہ اپریشن ہے اور یہ اگینسٹ دا لا ہے. اگر ہم لا کی بات کریں اور ایک مزدور بھائی یا ایک بچہ اس وقت آپ کو دیکھ رہا ہو جو گھر میں بیٹھا ہے, جو کہ بانڈڈ لیبر کا شکار ہے, جس کی کم عمری ہے لیکن اس کے باوجود وہ گھروں کا کام کر رہا ہے یا کر رہی ہے, اور وہ یہ ٹی وی اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں, اس بچے اور اس فیملی کو بتائیے کہ اگر آپ مزدور ہیں اور آپ کام کر رہے ہیں, آپ کے حقوق کیا ہیں. دیکھیں, ہمارا جس مذہب سے تعلق ہے, بہت ہی خوبصورت ہمارا مذہب اسلام ہے, بے شک, کہ آج کا جو ماڈرن دور ہے وہ شکاگو کے لیبر سے شروع کرتا ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے, کہ جب مزدور بھی نہیں بلکہ غلام تھا, تب سے سٹارٹ کیا, ان کو ان کے رائٹس دیے. اور اللہ پاک نے تو کہا کہ القاسب و حبیب اللہ, کہ جو محنت کا شے مزدور ہے وہ اللہ کا دوست ہے. آپ امیجن کریں کہ دوست کی کیا مقام ہے اور ہم کیا کر رہے ہیں, اور ہم کہاں پہ لے آئے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مزدور کو اس کی مزدوری, اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے پے کرو. آپ امیجن کریں, اس چیز کو انٹرپریٹ کریں, اس کو سوچیں.
کہ پسینہ خشک ہونے سے پہلے اسے ویجز دے دیں. آج دیکھیں کہ لوگ اپوائنٹمنٹ لیٹرز پہ بیٹھے ہوئے ہیں, آج ٹیکنیکلٹیز پہ بیٹھے ہوئے ہیں, پراپرلی لیبر نہیں دی جاتی, اور لیبر سے جو ورکرز ہیں, جو بچے ہیں, ان سے سلوک کیا کیا جاتا ہے, ان کو مارا جاتا ہے, ان کو وائلنس کیا جاتا ہے. تو اس میں سب سے پہلے میں کہتا ہوں کہ ہمیں لا لیجسلیشن اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے, لیکن مجھے اس کا احساس کرنا پڑے گا کہ یہ میری ذمہ داری ہے, اللہ نے مجھ سے پوچھنا ہے اس بارے میں. ایسا ہی ہے. تو سب سے پہلے تو میں اپنی ذمہ داری پوری کروں, ہم فیل کریں کہ ہم اپنے جگہ پہ, ہم قانون کا ویٹ نہ کریں, ہم کورٹ کا ویٹ نہ کریں, ہم ذاتی طور پہ اپنی ذمہ داری کو پورا کریں. اور بچوں کے لیے یہ ہے کہ لاز موجود ہیں, آپ آواز اٹھائیں جہاں پہ آپ پہ ظلم ہوتا ہے, سٹارٹ آپ نے کرنا ہے, آواز آپ نے اٹھانی ہے. بہت سارے لوگ ہیں جو آپ کے ساتھ ہو جائیں گے, مختلف NGOs ہیں, بار ایسوسیشنز ہیں, وکلاء ہیں, بہت آوازیں ہیں, لیکن یہ ہے کہ آواز اٹھائیں. اور ریسنٹ ہسٹری میں جو پریسیڈنٹس بنی ہیں وہ دیکھیں کہ آواز اٹھی تو اس کو کوئی دبا نہیں سکا, پھر اس کے آگے کتنا بھی پاورفل بندہ تھا اس نے سفر کیا. بے شک. تو یہ چیزیں کہ سب سے پہلے ہم اپنا احساس کریں, ذمہ داری کو پورا کریں, اللہ کے سامنے جواب دہ ہوتے ہوئے کہ ایک انتہائی ڈپرائیوڈ, ہم فیشن کے طور پہ کہ ہمیں اللہ نے اگر کچھ دے دیا ہے تو 2-4 ملازم رکھنا میرا حق ہے, اس سے نکلیں, آپ اس سے نکلیں, آپ ذمہ داری کا احساس کریں. اور پھر جو ڈپرائیوڈ طبقے, چاہے وہ بچے ہیں, چاہے وہ فیمیل ہیں, یا جو بھی طبقہ ہے, وہ جہاں پہ ہیں وہ آواز اٹھائیں. آج کل تو بہت سارے, آج تو موبائل آپ کے ہاتھ میں, آپ ایک ویڈیو بنا کے وائرل کریں, دنیا اسے لے گی, کیونکہ ظلم کو کنڈیم کیا جاتا ہے. بالکل. اور ظلم کے خلاف آپ ایک پہلا قدم اٹھائیں گے تو سب پورا معاشرہ حق کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی ہے. کیا بات, جو رائٹ ہے, جو رائٹ ڈائریکشن ہے, اس کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی ہے, وہ روک نہیں سکتا. صرف یہ ہے کہ آپ جو ورک کرنے والے بچے ہو, بچیاں ہو, فیمیل ہو, یا کوئی مزدور ہو, لیبر ہو, آپ آواز اٹھاؤ, آپ دیکھو کہ اس کے اندر طاقت کیسے بنتی ہے, اور بنے گی انشاءاللہ. بہت خوب. بہت بہت شکریہ نذیر صاحب, تھینک یو سو مچ آفرین, آپ کے ورڈز کا, وزڈم کا بہت بہت شکریہ جو آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کیا. آج کا ایپیسوڈ کافی ہیوی ہے, اور ہیوی اس لیے کیونکہ اس میں انسانی زندگیاں جڑی ہیں, اور غلامی, ماڈرن ڈے سلیوری, آج کے دور میں بھی اگر ہم اپنے آس پاس بچوں اور فیملیز کو غلامانہ طریقے سے دیکھیں زندگی گزارتے ہوئے, تو بہت دکھ ہوتا ہے. اور جس طرح عزیز صاحب نے کہا کہ ہم سب سے پوچھا جائے گا, سوال ہم سب سے اٹھایا جائے گا, ہم قانون کا, ہم اور لوگوں کا ویٹ نہیں کر سکتے. ہمارے سامنے ظلم ہو رہا ہے, ہمیں ظلم کو روکنا ہے, اور اگر ہم ظلم نہیں روک رہے تو ہم ظلم میں برابر کے شریک ہیں, ہم بھی ظالم کے ساتھ کھڑے ہیں. اور اگر آپ پر ظلم ہو رہا ہے, یوز یور پاور, آپ گھر سے باہر نکلیں, آپ بتائیں آپ پر ظلم ہے, سب کے سب آپ کے ساتھ ہوں گے. اور وہی بات جس طرح عزیز صاحب نے کہا کہ اگر حق کی بات ہے تو اللہ آپ کے ساتھ ہے. اپنا خیال رکھیے, اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیے. انشاءاللہ اگلے ہفتے ہم پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.